मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़िताब करते हुए अपनी कसम उठाई, व रब्बिका, तेरे रब की कसम, ला युमिनूना, ये उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते, हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम, जब तक कि ये आपको हकम ना बना लें, आपसे फ़ैसला ना करवा लें उन इख्तिलाफ़ात में जो इनके दरमियान पैदा होते हैं। आपको मालूम है हमारे नज़रियाती इख्तिलाफ़ात बहुत ज़्यादा हैं। दुनिया में बहुत सारे मज़हब हैं, बहुत सारे दीन हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। किसी का क्या नज़रिया है, किसी का क्या नज़रिया है, कोई क्या कहता है, कोई क्या कहता है। हर आदमी अपनी कहे जा रहा है। अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम सब लोग अपनी अपनी कहे जा रहे हो, तो तुम्हें ये राइट दिया किसने है कि तुम अपनी कहो? मुझसे तो पूछो कि मैं क्या कह रहा हूं। जो मैं कह रहा हूं उसको फॉलो करो, तुम्हें उसको फॉलो करना पड़ेगा। हम कहते हैं कि अगर नहीं करेंगे तो क्या होगा? तो अल्लाह कहते हैं इलैना तुरजाउन, जो मर्जी कर लो, आना किसके पास है? मेरे पास है। तो लौट के जाना मेरे पास है। ये एक ऐसी हकीकत है जो हमारी नज़रों से ओझल हुई हुई है। अल्लाह ताला और तमाम आसमानी मज़ाहिब, जितनी भी किताबें आसमान से नाजिल हुई हैं, तौरात है, इंजील है, वो एक ही दावत को लेके घूमती हैं। वो तमाम किताबें मेरी तरफ आ जाओ, फ़फ़िर्रू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ो। हम क्या करते हैं? अपने मसाइल का हल तलाश करते हैं अल्लाह की तरफ दौड़ने के अलावा में। दुनिया मसाइल का हल तलाश कर रही है उमूमी सतह पे, ये होना चाहिए, महंगाई पे कंट्रोल होना चाहिए, फ़लानी आबादी पे भी आजकल चला रहे हैं कंट्रोल होना चाहिए। तो मेरे बारे में जब पता चलता है तो बहुत टेंशन में जाते हैं, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान में क्या बयान करते हैं? भाई छोड़ दो, क्या होना चाहिए ये किसका काम है? ये अल्लाह का काम है। तुम्हें वो करना है जो मैं तुमसे मुतालबा कर रहा हूँ, तुम वो पूरा करो, ये छोड़ दो मेरे ऊपर। दुनिया ने दुनिया को कामयाब बनाने के लिए बहुत सारे निज़ामों का तजर्बा किया है, उन तमाम तजर्बों में बुरी तरह नाकाम हुए हैं, बहुत बुरी तरह नाकाम हुए हैं। रूस ने कम्युनिज़्म का तजर्बा किया था ना, कितने सारे मुल्कों पे। सोवियत यूनियन ने एक तजर्बा किया था। जब वो तजर्बा नाकाम हुआ अफ़गानिस्तान में, तो गोरबाचोव ने कहा था कि हमें इतने बड़े निज़ाम का तजर्बा पहले किसी छोटी सी रियासत पे करना चाहिए था, देखना चाहिए था कि इसका फ़ायदा है या नुकसान। हमने लाखों इंसानों को इस निज़ाम के तजर्बे की भेंट चढ़ा दिया। उसका निज़ाम का हासिल क्या था? रूस का, सोवियत यूनियन का। जो कम्युनिस्ट थी वो कहते थे कि भाई सब इंसान बराबर हैं, बुनियादी ज़रूरतों में सब क्या है? बराबर है। अल्लाह का माज़अल्लाह जनाजा निकालो उन्होंने, कि खुदा का तसव्वुर निकालो। बिल्कुल खुदा नहीं आएगा हमारी सोसाइटी में, मज़हब नहीं आएगा, बिल्कुल इंसान और जानवर में कोई फ़र्क छोड़ा ही नहीं उन्होंने। बहुत जुल्म किया, बहुत ज़्यादा, उस निज़ाम को मुसल्लत करने में। लेकिन जब वो सफ़ेद हाथी जो जहाँ पाँव रखता वो इलाका उसी का हो जाता, वो होते होते अफ़गानिस्तान पहुँचा है,
تو وہ کام ہوا جس کا سوویت یونین کو تصور بھی نہیں تھا، یعنی اللہ نے اپنے ہونے کا ثبوت پیش کر دیا کہ میں ہوں. اللہ نے ایک ثبوت نہیں 20 ثبوت پیش کر دیے کہ تم کہتے ہو نا میں نہیں ہوں، جو ہوتا ہے اسباب سے ہوتا ہے. تو اسباب کی دنیا میں تو رشیا ایک سپر پاور تھا، بہت بڑی طاقت تھا، اس کو آگے بڑھنے سے کوئی طاقت نہیں روک سکتی تھی. لوگ کہتے ہیں تو امریکہ نے اس کو پیچھے دھکیلا ہے، تو پہلے کیوں نہیں دھکیل دیا بھائی؟ پہلے کیوں نہیں دھکیل دیا جب بہت سارے علاقوں پہ وہ قبضہ کر رہا تھا؟ تو غریب نہت تھے لوگ کھڑے ہوئے تھے اس کے خلاف، جن کو بندوقیں چلانا نہیں آتی تھیں. ایسی لڑائی ہوئی وہاں، لوگوں نے فرشتے آسمانوں سے اترتے ہوئے دیکھے، شہداء کے خون کی خوشبوئیں سونگھی. اللہ کی طرف سے حوصلہ افزائی ہو رہی تھی، اللہ کی طرف سے تھپ تھپایا جا رہا تھا، ڈٹے رہو ڈٹے رہو، ہم کس کے ساتھ ہیں؟ ہم تمہارے ساتھ ہیں. آپ کو معلوم ہے 2010 یا 11 میں ایک امریکی فوجی کا انٹرویو میں نے خود سنا تھا یوٹیوب پہ. اس وقت نیا نیا آیا تھا یوٹیوب. تو انٹرویو کے دوران ایک نیوز اینکر نے اس فوجی سے پوچھا کہ آپ کو اس جنگ میں کیسا لگ رہا ہے؟ اتنے سارے وسائل آپ نے جھونک دیے ایک چھوٹے سے ملک کو فتح کرنے کے لیے، تو کیسا لگ رہا ہے اس لڑائی میں؟ اس نے جواب میں کہا کہ اس جنگ میں گاڈ ان کے ساتھ ہے، ہمارے ساتھ نہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اس جنگ میں گاڈ کس کے ساتھ ہے؟ ان کے ساتھ. وہ فوجی گواہی دے رہا تھا کہ کچھ ہے جو ہم بہت کچھ کر رہے ہیں مگر ہو نہیں پا رہا، کچھ ہے. اللہ اپنے ہونے کے بہت سارے ثبوت دیتا رہتا ہے. ہماری آنکھیں اندھی ہیں. اللہ تعالیٰ نے کافر کے لیے اور جو بھی اللہ کو نہیں مانتے ان کے لیے 2 لفظ قرآن میں بہت استعمال کیے ہیں، اندھے ہیں بہرے ہیں، اندھے ہیں بہرے ہیں، اندھے ہیں بہرے ہیں. هل يستوي الاعمى والبصیر، اللہ کہتے ہیں بتاؤ اندھے اور دیکھنے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ اندھے ہیں اور جو اللہ کو مانتے ہیں وہ دیکھنے والے ہیں. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ تو ہمارا جو سیکولر طبقہ ہے وہ اللہ کو کیا کر رہا ہے؟ سوسائٹی سے آؤٹ. یار اللہ کو نہیں لے کر آؤ. یہ سارا مسئلہ کہاں سے کھڑا ہوتا ہے؟ اللہ سے ہوتا ہے مسئلہ. اللہ آئے گا بیچ میں تو پھر وہ پابندیاں لگائے گا، یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے، یہ حلال ہے یہ حرام ہے، یہ ابا کے حقوق، یہ اماں کے حقوق، یہ بیوی کے حقوق، یہ بہنوں کے حقوق، یہ بھائیوں کے حقوق، داڑھی رکھنی ہے نہیں رکھنی ہے، لباس کیسا پہننا ہے، عورت کو پردہ کرنا ہے نہیں کرنا، گھر سے باہر نکلتے ہوئے میاں سے پرمیشن لینی ہے نہیں لینی. تو ہمارے جتنے مسائل، عورت کو جاب کرنی ہے نہیں کرنی، ان سارے معاملات میں اللہ میاں پہلے رہنمائی کر چکے ہیں.